Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Dr. Zainab Aroop and I am physiotherapist. आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल यूनुस की आयत नंबर 7 से लेकर आयत नंबर 10 तक। आज के लेक्चर में हमने कल के लेक्चर में यौम आखरत की कुछ दलाइल पढ़ी थी और आज के लेक्चर में पढ़ेंगे कि यौम आखरत आना है तो फिर बुरे लोगों को जहन्नुम मिलेगी। और बुरे लोग कौन होंगे? जिनके लिए दुनिया काफ़ी हो जाएगी, जो दुनिया से राज़ी हो जाएंगे, दुनिया के लिए अपना सब कुछ करने लग जाएंगे, वो लोग जहन्नुम रसीद होंगे। और वो दूसरे लोग दूसरी तरफ वो जो दुनिया को छोड़ के अल्लाह को पकड़ेंगे, अमल करेंगे, नेक अमल करेंगे, वो जन्नत में जाएंगे। और इसमें ये बड़ी बड़ी बात है कि ईमान वाले और ऐसे जो सिर्फ दावा करते हैं उनमें क्या क्या बराबर हो सकते हैं। ईमान वाले जो कि सिर्फ नाम का कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, और दूसरी तरफ जो दूसरे वो ईमान वाले जिनके दीन से, उनके लहजे से, उनके तरीके से, उनके अंदाज से, उनके क्या नाम है ड्रेसिंग सेंस से, उनके हुलिये से आप बता सकते हैं कि ये मोमिन है। क्या ये एक उस इंसान के बराबर हो सकता है जो सिर्फ ईमान की दावा करता है? इसकी मिसाल इस तरह है कि एक बंदा है कि जो कि जंक फूड खाता है, हलाल वो भी है, और दूसरी तरफ जो है जो घर के खाने खाता है वो हलाल वो भी है, लेकिन बाहर के खाने वाला बीमार हो जाता है और घर के खाने वाला हमेशा सेहतमंद रहता है। तो कौन कामयाब हुआ? जो घर के खाने खाता है। तो मतलब ये एग्जाम्पल है कि इसी तरह ईमान पे जो लोग ईमान सिर्फ नहीं लाए बल्कि अमल किए वो लोग कामयाब हैं। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टार्ट करते हैं आयत नंबर 7 से। बेशक वो लोग जो नहीं उम्मीद रखते हमारी मुलाकात से और राज़ी हो गए, ये जहन्नमियों की बात हो रही है, ज़िंदगी पर दुनिया की, और वो मुतमईन हो गए इस पर, और वो हमारी आयात से गाफिल हैं। वो जो दुनिया की ज़िंदगी से राज़ी हो गए। क्या आपको नहीं लगता कि वो आप और हम हैं जो दुनिया की ज़िंदगी से राज़ी हो गए और दुनिया में इस तरह बैठे हैं कि जिस तरह हमें यहीं बैठे रहना है? दुनिया की नेमतों को हम उसी को अपने ऊपर काफ़ी कर लिया। बड़े बड़े घर और बंगले मिल गए, हम बड़ी बड़ी जायदादें मिल गई, बड़ी बड़ी चीज़ें मिल गई, उस नेमतों को हम पा के दुनिया से राज़ी हो गए और चाहते हैं कि यही खूबसूरत ज़िंदगी जारी रहे। हम अल्लाह की आयात से गाफिल हो चुके हैं, अपना मकसद ज़िंदगी भूल चुके हैं। अपने ठिकाना, ऐसे लोगों का ठिकाना जहन्नम होगा, और जहन्नम एक बड़ी खूब दर्दनाक जगह है, हमें उससे बचना है। कि आखिरत की हमने 3 दलीलें पढ़ी थी। एक दलील थी कि जब अल्लाह एक दफ़ा ज़िंदा कर सकता है तो दूसरी दफ़ा भी ज़िंदा कर सकता है, उसके लिए मुश्किल नहीं है। दूसरी दलील थी कि जब दुनिया में 2 किस्म के अमाल होते हैं, अच्छे या बुरे, नेक या गुनाह के, या जुल्म या इंसाफ, हर एक बात की 2 चॉइस होती हैं। तो जो बंदा अच्छी चॉइस लेगा उसके लिए जन्नत होगी, जो बुरी चॉइस लेगी जहन्नम होगी। तो ये जज़ा और सज़ा होनी चाहिए। दूसरा तीसरी अल्लाह ताला की हिकमत। अल्लाह ताला की हिकमत ही ये का तकाज़ा ये है कि अल्लाह ताला हाकिम है, वो हिकमत का जानता है। उसे पता है कि अगर मैंने दुनिया में लोगों को भेजा है तो इनका अंजाम दूंगा, तो पेपर का रिजल्ट आएगा, तो हम लोग पेपर की तैयारी अच्छी करेंगे। तो अल्लाह ताला ने ये एक रिजल्ट बना के दिया हमें। तो ये 3 दलाइल हैं जिसे वादा है कि यौम आखरत आके ही रहनी है। तो हमें चाहिए कि हम डरें दुनिया की ज़िंदगी से। अगर हम राज़ी हो गए, अगर हमने दुनिया के तरीक़ों को फॉलो कर लिया, हमने ये सोच लिया कि हमें दुनिया की ज़िंदगी अब में रहना है, दुनिया के लोगों को खुश करना है, दुनिया के लोगों को के लिए अपनी ज़िंदगी गुजारनी और अल्लाह के लिए नहीं गुजारनी, और अल्लाह ताला को जो वे नापसंद था और हम वो कर रहे हैं सिर्फ दुनिया की वजह से, तो अल्लाह की याद को भूल गए हैं, तो वो लोग नाकाम हैं। तारीख़ में जो दीन रोज़ अल्लाह पर ईमान नहीं रखते, उनकी ज़िंदगी में इखलाकी गिरावट बेहद होती है और गुमराही, बेरहरवी बहुत होती है। क्योंकि जब हमें ये पता ही नहीं होगा कि हमें हमारा एक दिन आना है जिस दिन हमें जज़ा होनी है, हमने किसी के साथ जुल्म करते हुए डरना ही नहीं कि हमारा कुछ होगा। अगर आज हम गुमराह हो गए, किसी के ऊपर जुल्म करते हैं, अगर हमें ये डर होता है कि नहीं बुढ़ापे में हमारे साथ ऐसा बुरा होगा, हम इस अंजाम से डरते हुए लोग इसका ख्याल कर लेते हैं। तो यही अगर यौम आखिरत का कंसेप्ट है कि आप जज़ा से डरते हुए, अपने आप को पता है कि मेरा किया मेरे आगे आ जाना है, तो आप कोशिश करते हैं कि आप लोगों को के साथ बुरा ना करें, जुल्म ना करें, इंसाफ से काम लें, कि अच्छा बिहेवियर रखें, अल्लाह ताला की बनाई हुई हदूद को फॉलो करें। और अगर हम इसको नहीं फॉलो करेंगे तो फिर अगर हम गुमराह हो जाएंगे तो ज़िंदगी एकदम 180 डिग्री से घूम जाती है और इंसान नाकाम और गुमराही की ज़िंदगी में धुंध हो जाता है।
جب انسان کو نئی زندگی کا شعور نہیں تو پھر انسان گراوٹ میں، اخلاقی گراوٹ، اخلاق کا گر جانا، اس کو قابو نہیں پا سکتا، کیونکہ انسان بے حیائی، بدتمیزی، ان چیزوں کو قابو نہیں پا سکے گا، اسے پتہ ہی نہیں ہوگا۔ امریکہ کے بہت لوگ ہیں جو کہ اچھے کام بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ کیا ہے کہ ان کو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا نہیں پتہ۔ یہ اپنے ساتھ والے لوگ اگر گند مچا رہا ہے، غلط کر رہا ہے، یا دوسرے ممالک کے ساتھ ان کا پورا ملک ظلم کر رہا ہے، خاموشی سے انجوائے کریں گے، تب یہ کہتے ہیں ان کی لائف۔ یہی دین ہے کہ ان کو دین کی تعلیم ہی نہیں ہے۔ یہ لوگ، ہمارا دین ہمیں یہی سکھاتے ہیں خود بھی اچھے بنو، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو اچھائی کی تلقین کرو، اور دین ہمیں اجتماعی بھی بہتری کا حکم دیتا ہے، اور وہی لوگ کامیاب ہیں۔ آگے ہے، یہی لوگ ٹھکانہ ان کا آگ ہے، بوجہ اس کے تھے وہ کمائی کرتے۔ تو جو یہ دنیا میں کام کریں گے، جہنم بہت ہی دردناک ہے۔ خدارا جہنم میں ایک دن نہیں کوئی گزار سکتا۔ جہنم ایک اتنی خطرناک وادی ہے کہ اس میں رہنا تو ایک امپاسبل چیز ہے۔ اگر ہم دنیا سے راضی ہو کے اس جہنم کے رسید ہو گئے تو ہماری ساری کروڑوں سال جو ہم یہاں کے 50-60 سال زندگی گزارنے سے ڈرتے ہیں، وہاں کروڑوں خربوں سال آگ میں گزارنی پڑے گی۔ یا اللہ ہمارے کسی مسلمان کو اس برے عذاب سے نہ گزارنا۔ آگے ہے، بے شک وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں انہوں نے عمل کیے نیک، اور رہنمائی کرے گا اللہ رب کی ان کی بوجہ ان کے ایمان کے۔ تو اللہ تعالیٰ نے خود ان کی رہنمائی کی جو نیک عمل کرتے ہیں۔ اب جو دوسری طرف نیک عمل کرنے والے جن کو اللہ تعالیٰ نے سیدھی راہ دکھائی، کیوں سیدھی راہ دکھائی؟ کیونکہ وہ ایمان لاتے تھے، اللہ پر یقین رکھتے تھے، وہ اللہ پر بھروسہ رکھتے تھے، وہ کبھی بھٹکتے تھے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے اللہ ہمیں بچا لے، ہمیں بچا لینا۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو، جن کے اندر مائنر سا بھی ایک نقطہ برابر بھی چاہ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اس کی چاہ کے مطابق اللہ تعالیٰ اس کو پرووائڈ کر دیتا ہے اپنا راستہ، اور اس کو ہدایت دے دیتا ہے۔ اور جو کہ میں نے اگزامپل دی کہ کیا نیک انسان کے ایمان لے کر آنے والے، اور ایسے جو صرف دعویٰ کرتے ہیں، یا پھر دوسری طرف جو کہ ایمان کو جن کے حلیے سے، ان کے لہجے سے، ان کی سوچ و فکر سے، ان کے باڈی پارٹ سے واضح ہوتا ہے کہ یہ مومن ہے، کیا ان دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ جس کی مثال میں نے آپ کو جنک فوڈ اور پاکیزہ کھانے سے دی۔ تو دنیا میں ذکر کی عادت ڈال لینی چاہیے، کیونکہ یہ لوگ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ جن کو ذکر کی عادت ہوگی، جن کے لہجے میں، انداز میں، ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی حدود ہوگی، اور یہ لوگ کامیاب ہونے والے ہوں گے۔ اسلام کی عادت اور اللہ کی تعریف کرتا ہو، ان کی بات کا اختتام اللہ کی تعریف پر ہوگا، یہ ایسے لوگ ہوں گے۔ اور ان کی آگے آیت نمبر 10 ہے، اس میں یہ ساری باتیں ہیں کہ ان کی ہوگی، اس سے پاک ہے تو اے اللہ، ان کی دعا ہوگی اس میں پاک ہے تو اے اللہ، دعا ان کی اس میں سلام ہوگا، آخری پکار ان کی ہوگی یہ کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے تمام جہانوں والوں کا۔ تو یہ لوگ جنت والے ایسے ہوں گے جو کہ بات بات میں اللہ کی تعریف کر رہے ہوں گے، اپنے بنانے والے کا شکر ادا کر رہے ہوں گے، اللہ کی حمد و ثنا کر رہے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کا جنت کی صفات کی تعریفیں کر رہے ہوں گے، اور ان کا فیوریٹ مشغلہ ہی ہوگا کہ ان کی ہر سانس سے جنت کی تعریف نہیں کر رہی ہوگی۔ اور ترجمہ ہے قرآن پاک میں آتا ہے کہ تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں جس نے ہمیں راستے کی رہنمائی کی۔ تو اللہ تعالیٰ کی سب رحمت ہے کہ اس نے ہمیں نیک راستہ دکھایا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حلیے سے ہمیں فالو کرنے کی توفیق دے۔ انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل ہم آج سے ارادہ کرتے ہیں کہ ہم قرآن کی ان طریقوں کو اور دل سے فالو کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہم کوشش کریں گے جہنم سے بچنے کی، ہم کوشش کریں گے جنت میں جانے کی، ہم کوشش کریں گے اپنی زندگیوں کو سنوارنے کی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق دے۔ خدارا سب کے سب اس جنت میں جانے کی تیاری شروع کر دو، خدارا سب کے سب اللہ کی طرف لوٹاؤ۔ ہم سب مسلمان اپنے گریبان میں جان کے تو صرف ایک ایمان کا دعویٰ کرنے والے مسلمان ہیں، اور دوسری طرف وہ مسلمان ہیں جو کہ صرف ایمان کا دعویٰ نہیں کرتے، جو کہ نیک عمل کرتے، جنت کے حقدار وہ ہیں۔ اللہ ہمیں اس کا حقدار بنائے، آمین۔ جزاک اللہ۔